جناب ذیشان علی صاحب، اور میں التماس کروں گا ہمارے جو شعراء اسلام آباد سے اور باقی جگہوں سے تشریف لائے مہمان شعراء کہ وہ اپنی آگے والی نشستوں پہ تشریف لے آئیں. مصور بھائی، فیاض بھائی، کاشف بھائی اور باقی جتنے شعراء باہر سے تشریف لائے ہیں. اور میں التماس کروں گا ہماری بزم کی زینت بنے چیئرمین جی ایم فاؤنڈیشن جناب غلام حیدر آوان صاحب، آپ کو میں دعوت دوں گا کہ آپ سٹیج پہ تشریف لیں. اب میں وادی سون سکیسری بولی کے نمائندہ شاعر جناب خالد محمود سیالوی صاحب سے التماس کروں گا کہ آپ اپنے کلام سے نوازیں. اپنا ناواں میں کے کرنا، میں جے تیڈے نہ لگ گئیاں. جناب خالد محمود سیالوی صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر محفل، زینت محفل، رونق محفل، علمی تے ادبی دنیا دا عظیم نام، ہمہ جہت شخصیت محترم جناب ڈاکٹر سید افتخار حسین بخاری صاحب اور سٹیج تشریف فرما عظیم والد دے عظیم مشن دے امین، ممتاز و معروف شخصیت چیئرمین کیپٹن جی ایم آوان فاؤنڈیشن جناب ملک غلام حیدر آوان صاحب، اور ممتاز شاعر نامور محقق نسب حضرت غازی عباس علمدار دے حقیقی محافظ جناب ملک گل سلطان آوان صاحب، اور بزم قاسمی وادی سون دے روح رواں ممتاز و معروف شاعر صاحب کتاب شاعر قادر الکلام شاعر جناب حافظ محمد الیاس حافظ صاحب، اور اج دے اس عظیم الشان مشاعرے دے میزبان معروف کاروباری شخصیت، ہر دل عزیز شخصیت جناب محترم خالد آوان صاحب، اور دیگر معزز شعراء کرام. یقیناً یہ جگہ جتھے آج مشاعرہ ہو رہا اتھے داد اس تو گھٹ آ رہی کہ ہر لکھن والا خود سواد چاہ گیا، تے سواد والا یقیناً داد تے توجہ نہیں کرے نا. تے قبلہ صاحب صدر دی اجازت نال بھئی منتاں سکھیاں جھیل کنارے، منتاں سکھیاں جھیل کنارے، صدراں دکھیاں جھیل کنارے، وات ایک پھٹ پرانا جاگا پیڑاں ڈکھیاں جھیل کنارے. وات ایک پھٹ پرانا جاگا پیڑاں ڈکھیاں جھیل کنارے. اور قبلہ ایک نظم باغی پیش کر دیا. بھائی میں باغی ہاں نرے شکوے شکایت دا، میں باغی ہاں ہر ایک جھوٹھی روایت دا، میں باغی ہاں میرے کشکول چاون تے
मैं बागी हाँ ए नित खेडां खिडावण ते, मैं बागी हाँ हर एक झूठी तसल्ली दा, मैं बागी हाँ हिजर दी रात कल्ली दा, मैं बागी हाँ कई सदियां ते सालां दा, मैं बागी हाँ मोए मुक्के सवालां दा, मैं बागी हाँ इन्हां अखियां दे रोवण ते, मैं बागी हाँ जुल्म बे खौफ होवण ते, मैं बागी हाँ हर उठदी टीस दी खातिर, मैं बागी हाँ सिसक दी रीस दी खातिर, मैं बागी हाँ उन्हां मकतूल सदरां लई, मैं बागी हाँ मोए लफ्जां दी कबरां लई, मैं बागी हाँ हर एक बेफैज़ चश्मे दा, मैं बागी हाँ तेरे कूफा मिजाज वसबे दा, मैं बागी हाँ बेफैदा धुप ते छावां दा, मैं बागी हाँ तेरे जेली हजावां दा, मैं बागी हाँ इन्हां खामोश होठां लई, मैं बागी हाँ मैं बागी हाँ लगे सदमे ते चोटां लई, मैं बागी हाँ लफ्जां दी हेरा फेरी दा, मैं बागी हाँ बेहिस जिस्मां दी ढेरी दा, मैं बागी हाँ बेहिस जिस्मां दी ढेरी दा, मैं बागी हाँ सुकी आकड़ उचेरी दा, मैं बागी हाँ लगी मेरी ते तेरी दा, मैं बागी हाँ सुते आतिश फिशावां दा, मैं बागी हाँ दफन होई हवावां दा, मैं बागी हाँ हर एक तफरीक दा पहले, मैं बागी हाँ फिक्र तारीक दा पहले, मैं बागी हाँ विखावे दी इबादत दा, मैं बागी हाँ उंजे फर्जी सखावत दा, मैं बागी हाँ सितम कर दी हवावां दा, मैं बागी हाँ हया लुट दी अदावां दा, मैं बागी हाँ वखो वखरी मसीतां दा, मैं बागी हाँ पाकां लई पलीतां दा, मैं बागी हाँ इन्हां अणजुड़दे दाजां लई, मैं बागी हाँ इन्हां बातिल रवाजां लई, मैं बागी हाँ लगी जुल्मत दी शाही दा, मैं बागी हाँ हर एक झूठी गवाही दा, मैं बागी हाँ हवस वंड दी फकीरी दा, मैं बागी हाँ तखय्युल दी असीरी दा, मैं बागी हाँ फरेबां ते फसादां दा, मैं बागी हाँ इंजे कूड़े सवादां दा, मैं बागी हाँ मावां दे बागी पुत्रां लई, मैं बागी हाँ प्योवां दे हंजू हुसणां लई, मैं बागी हाँ बगावत, मैं बागी हाँ मेरे अंदर बगावत है, मैं बागी हाँ तू कर जितनी अदावत है, मैं बागी हाँ मैनू पिन्नण दा चज कोई नहीं, मैं बागी हाँ मेरे ऐबां ते कज कोई नहीं, मैं बागी हाँ बगावत मेरी नस नस विच, मैं बागी हाँ बगावत नहीं मेरे वस विच, मैं बागी हाँ बगावत फर्ज है मेरा, मैं बागी हाँ बगावत कर्ज है मेरा, मैं बागी हाँ फटी दस्तार दी खातिर, मैं बागी हाँ डठी दीवार दी खातिर, मैं बागी हाँ लिखे अशआर दी खातिर, मैं बागी हाँ रुखे प्रचार दी खातिर, मैं बागी हाँ मेरी हस्ती मिटा देवो, मैं बागी हाँ बगावत दी सजा देवो, मैं बागी हाँ बामें सूली चढ़ा देवो, मैं बागी हाँ मेरी खलड़ी लहा देवो, मैं बागी हाँ मेरी तौबा बगावत तो, मैं बागी हाँ मेरी तौबा बगावत तो, धर्म मेरा मोहब्बत है मेरी तौबा अदावत तो, नबी रहमत दा मैं उम्मती मेरे हाथ चानना आया, ओ खालिद वत नहीं भुलदे जिन्हां नू मानना आया। बहुत मेहरबानी। ओ खालिद वत नहीं भुलदे जिन्हां नू मानना आया, बावें सूली टंग के वेखो, बावें सूली टंग के वेखो, रंग रते विच रंग के वेखो, बावें सूली टंग के वेखो, रंग रते विच रंग के वेखो, जिंद खालिद नजराना देसां एक वारी तां मंग के वेखो। वाह वाह वाह।